ان तालिबान के खिलाफ भी, और वो अफगानिस्तान से ऑपरेट कर रहे थे। भारत और अमेरिका बिल्कुल वहां सपोर्ट कर रहे थे, अमेरिका के जेर साया सब कुछ हो रहा था। तो ये तो सबको नजर आ रहा था कि अमेरिका जिम्मेदार है उस सूरत हाल का जो हम फेस कर रहे थे। तो बहुत कहा होगा उस जमाने में जब हम ये पॉलिसी डिसीजंस लिए जा रहे थे, तब तो ये साथ हैंड इन ग्लव थे। तो अभी अभी ताज़ा ताज़ा एहसास हुआ है कि हमें अमेरिका का हवारी नहीं बनना चाहिए था। जनाब अमजद शुएब साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहब यही चीज इमरान खान कहता रहा बार बार कि अमेरिका के साथ या किसी भी मुल्क के साथ कोई अमन की कोशिश हो तो उसके लिए तो हम साथ निभाने के लिए तैयार हैं, लेकिन अगर वो कहीं जंग करना चाहते हैं तो हम उसमें शरीक नहीं होंगे। ये उसका नैरेटिव रहा है थ्रू आउट, और ये अब ख्वाजा साहब उसको दोहरा रहे हैं, जबकि ऐसा नहीं था। हम पहले जंग लड़ते रहे इन तालिबान के खिलाफ भी, और वो अफगानिस्तान से ऑपरेट कर रहे थे। भारत और अमेरिका बिल्कुल वहां सपोर्ट कर रहे थे, अमेरिका के जेर साया सब कुछ हो रहा था। तो ये तो सबको नजर आ रहा था कि अमेरिका जिम्मेदार है उस सूरत हाल का जो हम फेस कर रहे थे। 83,000 लोग अगर हमारे मारे गए या $150 बिलियन का हमारा नुकसान हुआ, तो हम में से किसी ने भी अमेरिका से इसकी कंपनसेशन नहीं मांगी। हमने ये नहीं कहा कि हमारे वो खानदान जो बेरोजगार हो गए, जिनके कफील मारे गए, उनकी भी कोई देखभाल होनी चाहिए। आप ये देखिए कि अमेरिका में 9/11 का जो वाकया होता है उसके ऊपर चूंकि उसामा बिन लादेन के ऊपर जिम्मेदारी डाली गई और वो था अफगानिस्तान में। आज अफगानिस्तान के रिजर्व जो है वो पैसा पड़ा हुआ था उधर, वो अमेरिका वापस नहीं कर रहा। वो कहते हैं जी हमने तो कंपनसेशन देनी उन लोगों को जो 9/11 में मारे गए थे। तो हमारे जो लोग मारे गए उनका कोई पूछता नहीं। इसी तरह जो $150 बिलियन का हमारा नुकसान हो गया इकोनॉमी का, उसका भी हमारे किसी लीडर ने जिक्र नहीं किया। नतीजा ये है कि अमेरिका एहसान करता है कि जी आपको हमने $20 अरब दिए थे ये वॉर ऑन टेरर के दौरान। तो चीज ये है कि हमारी लीडरशिप ने अमेरिका को किसी भी वक्त पे कन्फ्रंट नहीं किया। आज अगर आप कह रहे हैं कि हमारी दोस्ती महंगी पड़ी, तो आइंदा के लिए मोहतात रहे। अभी तो अमेरिका भागे जाते हैं, बिलावल कितने दौरे कर चुका है। तो असल किस्सा ये है कि आज भी अमेरिका यहाँ पे फुट होल्ड चाहता है। उसकी अमेरिका की कोशिश होगी कि वो किसी न किसी तरह यहाँ पे वापस आए और यहाँ पे उसको एयर बेसिस मिल जाए जहां से वो ड्रोन ऑपरेट कर सके, क्योंकि इस वक्त ये खिता फिर बड़ा अहम हो चुका है। एक तरफ ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को वो रोकना चाहते हैं, दूसरी तरफ यूक्रेन का किस्सा है। यहां से बैठे वो सारा कुछ हैंडल कर सकेंगे और अफगानिस्तान पे भी निगाह रख सकेंगे। अच्छा तो जल साहब, मैं एक शॉर्ट सुनवाता हूं और फिर भट्टी साहब को इन करूंगा। पहले मैं एक शॉर्ट सुनवा दूं आपको, जी सुनाइए, और फिर भट्टी साहब आप इसी पे जनरल साहब से जरा मुखातब हुइएगा। जी सुनाएं। किसी भी तरीके से कुछ अरसे के दौरान थोड़ा थोड़ा करके मटेरियल यहाँ पे लाया गया और लाने के बाद फिर खुदकुश बम्बार जो है वो मेहमानों के रूप में तो उसकी भेस में ये दाखिल हुआ, लेकिन बाद में जो भी प्रोसीजर था अडॉप्ट करके एंड फाइनली वो पहुंचा है मस्जिद के अंदर और वहां जाके अपने आप को धमाकेखेज मवाद के साथ उड़ा लिया। जी भट्टी साहब प्लीज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनरल साहब, गुजारिश है कि आपने खुद फरमाया और पूरी दुनिया जानती है हमने इस अमेरिका की जंग में कितनी कुर्बानियाँ दी। 80,000 शहादतें पाक फौज और दीगर पुलिस अफसरान अवाम और लातदाद नुकसान। आखिर इतने अरसे बाद दोबारा कहाँ कमी हुई कि दहशत गर्दों ने फिर पाकिस्तान को अपनी पनाहगाह बना लिया और हमारे बेगुनाह नमाजी अफसर फौजी अफसरान शहीद हो रहे। आखिर इसकी जिम्मेदारी का कोई तयन होना चाहिए और इसको रोकने के लिए आप क्या समझे, क्या सदेबाब करना चाहिए अब हुकूमत को इमीडिएटली? देखिए बट साहब, पहली बात तो ये है कि जब दहशतगर्दी फैलती है तो दहशतगर्द को दो चीजों की जरूरत होती है। एक तो सेफ हेमन कि जहां से वो ऑपरेट कर सके, उनका कमांड स्ट्रक्चर इंटैक्ट रहे, वो अफगानिस्तान में इनको मयसर है। दूसरा पैसा चाहिए होता है, क्योंकि इनमें शरीयत वगैरह सारा ये ढोंग है। असल चीज ये है कि अगर किसी ने 3-4 हजार तालिबान पाल के रखे हैं तो उनको तनख्वाहें देनी है, उनका खाना पीना करना है, खुद इन्होंने अपने रोजगार अपनी जेबें भरनी है, इनके लीडर जो है। तो लाजमन होस्टाइल इंटेलिजेंस एजेंसी उस वक्त इनको देती हैं पैसा जब ये उनको कुछ करके दिखाएं। वो ऐसे नहीं पकड़ाते कि जी अच्छा आपको पालना शुरू कर दिया। और कोशिश होती है कि बड़ा बड़ा वाकया कराया जाए, जिस तरह के आपने आर्मी पब्लिक स्कूल का वाकया देखा था, पूरी दुनिया में कोहराम मच गया था। यहां भी यही वाकया उन्होंने बहुत बड़ा किया है। तो उनको पैसे मिलेंगे,
اب یہ دونوں چیزیں آپ کے بس سے باہر ہیں. ہوا یہ ہے کہ افغان طالبان نے جب عام معافی دے دی افغانستان میں آتے ہی، تو وہاں پہ سی آئی اے کا نیٹ ورک بھی انٹیکٹ رہا اور را کا انٹیکٹ بھی، اور وہ جو ایسٹ ترکستان والے تھے ان کا بھی نیٹ ورک وہاں پہ. اب وہ لوگ وہاں پہ موجود ہیں اور افغانستان کے اپنے اندر بھی دہشت گردی ہے جو داعش کروا رہی ہے، اور افغانی ڈرتے ہیں. افغان طالبان ٹی ٹی پی کو یا کسی کو ہاتھ ڈالتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ نہ ہو کہ یہ بھی جا کے شامل ہو جائیں داعش میں، تو پھر وہ اتنا بڑا مسئلہ بن جائے گا. ہونا یہ چاہیے تھا کہ افغان طالبان اس وقت آ کے فورن ایجنٹس جو تھے ان کی صفائی کرتے، انہوں نے نہیں کی. آج ان کو بھی مسئلہ بنا ہوا اور ہمیں بھی مسئلہ بنا ہوا ہے. اب چیز یہ ہے کہ اس کو ہینڈل کرنے کے لیے چونکہ چائنا کو بھی خطرہ ہے، یوکرین کے معاملے میں رشیا کو بھی خطرہ ہے، ایران کو بھی خطرہ ہے، پاکستان کو، یہ سارے ریجنل کنٹریز کا کنسنسس ڈیولپ ہونا چاہیے اور افغان طالبان کے اوپر پریشر آنا چاہیے کہ بھئی یا تو ان کو ختم کرو یا پھر ہمیں ایکشن کرنے دو ان کے خلاف. تو یہ کہیں نہ کہیں آ کے سیٹل کرنا ہوگا. ریجنل کنٹریز نے، اکیلا پاکستان نہیں کر سکے گا. اکیلے پاکستان کی یہ سنے کی بھی نہیں افغان طالبان، یہ مانے کی بھی نہیں، جب تک کہ ان کے ہمسایہ ممالک ریجنل کنٹریز کا پریشر نہیں آئے گا. ہماری گورنمنٹ نے اس معاملے میں کوئی کنسنسس ڈیولپ کرنے کی کوشش نہیں کی. سب سے زیادہ افیکٹڈ ہم ہیں، پاکستان ہے. ہمیں چائنا کو اور ایران وغیرہ ان کو آن بورڈ لینا چاہیے. آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے سال 2 سال پہلے، سال 1.5 سال پہلے ریجنل کنٹریز کی میٹنگز ہوا کرتی تھی افغانستان کے معاملے میں، جو بند ہو گئی. تو یہ ایک ایسا عنصر ہے جس کو پاکستان اکیلے ہینڈل نہیں کر سکے گا. جب تک ان کی سیف ہیونز ختم نہیں ہوں گی، پیسہ بند نہیں ہوگا، یہ کام جاری رہے گا. لہذا ہم یہاں لڑنا ہے وہ تو لڑتے رہیں گے، لیکن ان دا پروسیس آپ نے دیکھا جو نقصان جانی ہوا ہے اس کا کون ذمہ دار ہے؟ یہ اتنا بڑا نقصان ہو گیا ہے کہ پوری قوم سوگوار ہے آج. جنرل صاحب، میں تھوڑا سا چیزوں کو پرسپیکٹو میں رکھنے کے لیے تھوڑا سا سوال میں کروں گا آپ سے، کیونکہ اس پہ میں نے تھوڑی سی ریسرچ کی تھی اور جنرل نصیر اللہ بابر صاحب سے میری 3-4 نشستیں ہوئی تھیں. یہ شروع ہوا تھا بھٹو صاحب کے دور میں سور انقلاب کو برباد کرنے کی کاوش، اور وہ جب آیا تھا برزنسکی، پھر زیاد صاحب نے اس کو کنٹینیو کیا. اس کے بعد مسلم لیگ نون اس کی ذیلی جماعت تھی، تخلیق تھی مارشل لا کی. تھرو آؤٹ دے ٹوٹ دس پالیسی اور تو یہ جو کہہ رہے ہیں کہ ہم ہماری بنے ہیں، تو یہ تو ریسپانسبلٹی کیا انہیں آج سیاست چھوڑنی دینی چاہیے اور قوم سے معافی مانگنی چاہیے؟ اور یہ جو ڈھونگ ہم کر رہے ہیں دکھی ہونے کا، اور یہ جو مگرمچھ کے آنسو، یہ کس کو دکھا رہے ہیں جنرل صاحب؟ دیکھیں، بات آپ کی بالکل درست ہے. سیاست کرنا اپنی جگہ پہ، لیکن سیاست کا الٹیمیٹلی جو رزلٹ ہے وہ یہ ہونا چاہیے کہ آپ کے عوام کی جان و مال محفوظ ہو اور ان کو کچھ نہ کچھ سہولت ملے جو کہ آپ اپنے وسائل میں دے سکتے ہیں. لیکن یہاں پہ وہ دونوں چیزیں مفقود ہیں اور یہ پرابلم رہے گی کیونکہ ہمارے ملک میں انسٹیبلٹی ہے، پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہیں آ سکی. اس کے لیے جنرل الیکشن ضروری تھے. یہ نہیں کہ جنرل الیکشن آپ کروائیں تو اس سے فوراً تو آپ کی اکانومی ٹھیک ہو جائے گی، وہ تو نہیں ہوگا، لیکن لازماً پولیٹیکل اسٹیبلٹی کا ایک راستہ آئے گا کیونکہ آپ کے عوام کی الیکٹڈ گورنمنٹ ہوگی اور فیصلے کر سکے گی. لیکن یہاں پہ اس سٹیج کے اوپر انسٹیبلٹی جو ہمارے ملک کے اندر ہے اس کا ساری دنیا فائدہ اٹھا رہی ہے. اس کی اکانومی پہ بھی نیگیٹو. جناب صاحب، میں اس میں آپ کی رہنمائی چاہوں گا. ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے قومی اسمبلی کا اجلاس ہو رہا تھا، خواجہ آصف صاحب بڑے خون کے آنسو بہا رہے تھے، کہہ رہے تھے بوریاں بھر کے ڈالروں کی باہر جا رہی ہیں، اور وہ جو پیچھے کرسیاں تھی خالی تھی. یہ تو ملک میں سیاسی استحکام نہیں پیدا کر سکتے، تو یہ دشمن سے کیا نبڑیں گے؟ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ اس وقت باولا عمران خان ہوا انہیں تو ایسا لگ رہا ہے کہ ثانیہ یہ اے پی ایس ہو یا یہ ہو، ان کا مسئلہ صرف اور صرف عمران خان کو مائنس کرنا ہے. ڈو یو تھنک اس سوچ کے ساتھ آپ ملک کا تحفظ کر سکتے ہیں؟ نہیں، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ جو اس وقت صورتحال ہے یہ تو لمبے وقت کے لیے چھوڑی نہیں جا سکتی، اور اگر یہ رہی کنٹینیوس نے کیا تو اس کے نتائج بھیانک ہوں گے. لیکن دکھ کس بات کا ہے، افسوس اس بات کا ہے کہ ہمارے پاکستان کے عوام وہ بالکل اس وقت یوں ہے جیسے کوئی بھنگ بھاگ پی کے سو جاتا ہے. آپ سوچئے کہ عمران خان کو سپورٹ بہت ہے، روزانہ ہم سنتے ہیں وہ کہتے ہیں جی کہ ہم اپنے خان کے ساتھ ہیں، یہ ریڈ لائن ہے. یہ عمران خان کے اوپر اس کی جان لینے کے لیے اس کے اوپر حملہ کیا گیا قاتلانہ. قاتلوں نے تو اس کو مارنے سے کوئی فرق نہیں کیا تھا، وہ تو اللہ نے بچا لیا. لیکن اس واقعے کے بعد کیا باہر سڑکوں پہ کوئی احتجاج ہوا؟ کوئی نکلا باہر؟ تو زبانی جمع خرچ کرنا اگر قوم کی ذمہ داری یہی ہے تو جو بیٹھے حکمران ان کو تو کوئی تنگی نہیں.
इमरान खान कहता है कि मेरी जान पे दोबारा कातलाना हमला होगा, बिल्कुल होगा, क्यों ना हो। एक तो कातलों की FIR दर्ज नहीं हो सकी, जब आप FIR तक दर्ज नहीं करा सकते, कोई आप JIT नहीं करवा सकते, और अवाम भी बेहिस्सा है कि वो बाहर निकल के एहतजाज नहीं करते, तो कातिल को बिल्कुल वो बड़ी खुशी से दूसरा, तीसरा, चौथा भी वार करेगा। तो असल किस्सा ये है कि हमारी कौम इस सारे सिलसिले को, तबाही को देखने के बावजूद वो इस पे बेहिसी का मुजाहरा कर रही है। जबानी जमा खर्च बहुत है, लेकिन वो वक्त होता था जबकि थोड़ी बहुत महंगाई भी हुई तो पहिया जाम हो जाता था, सरकारी दफ्तर बंद हो जाते थे, हुकूमतें बैठी होती थी लेकिन उनको समझ लग जाती थी कि हम हुकूमत चला नहीं सकते क्योंकि लोग हमारा साथ नहीं दे रहे। आज